सूरत फुरकान आयत नंबर 7। कुफारे मक्का मुशरकीन मक्का उन्होंने हजूर अलैहिस्सलाम नूं आप दी नबूवत रसालत नूं जुटलावन वास्ते आखन लगे कालू माली हाजर रसूल ही। अल्लाह ताला ने फरमाया उन्हें आख्या कि ये रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मद बिन अब्दुल्ला रसूल किवें हो सकते ने। या कुल ताम साडी तरह ही खांदे पींदे ने व यमशी फिल असवाक ते बाज़ारां 'च साडी तरह चलते ने तजारत करते ने कारोबार। साडे वर्गा इंसान ये रसूल किवें हो गया। लो ला उनजिला इलैहि मलकुन फरिश्ता जिहड़ा है इहदे कोल आउंदा है वो फरिश्ता किहड़ा है तो साडे मत्थे लगे वो फरिश्ता इहदे ते नाज़ल इहदे ते फरिश्ता नाज़ल हुंदा साडे सामने फयकून माहू नज़ीरा ते साडे वो नाल रल के डराउंदा सानू। कुफारे मक्का मुशरकीन मक्का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं ना मनन दी वजह इनकार दी वजह की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हां दे दरमियान पैदा होए। इस वास्ते उन्हां दी कौम दे अफराद उन्हां दे अजीज़ो अकारब ते अजीज़ो अकारब जिहड़े ने उन्हां नूं लोग घट ही मनदे हुंदे। जिड्डा भी कोई होवे अक्सर सारे नबी बल्कि सारे अल्लाह ताला का फरमान है उन्होंने पैदा किया अल्लाह ताला ने उन्होंने कौम के अंदर। आ वजह है सब तो बड़ी दिखलावन दी कि वो अपनी कौम का फर्ज ना मनते। अल्लाह ताला ने इसकी वजाहत सूरत बनी इसराइल के अंदर उन्होंने एतराज़ात ज़्यादा जोड़े ने तफसीलन उन्होंने एतराज़ बयान किए ने कि नबिया कुफार मुशरकीन ना मनन की वजह की है। सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 90 के अंदर फरमाया वकालू लन नुमिना लका हत्ता तफजुरा लना मिनल अर्दी यंबुआ। कुफार मुशरकीन आखन लगे कि हरगज नहीं असी मनना ऐ अल्लाह दे नबी तनु नबी नहीं मनना ऐ मुहम्मद बिन अब्दुल्ला तनु असी नहीं मनना हत्ता के तुसी ज़मीन के अंदरों चिश्मे जारी करो। औ तकून लाका जन्ना या बाग हो इतना बड़ा तुहाडा मिन नखील वाइना खजूरां दे बाग अंगूरां दे बाग फतुफज्जिरल अनहारा खिलालहा तफजीरा ते दरमियान च नहरां जारी कर दो। औ तुस्की तस्मा कमा ज़अमता अलैना किसफन औ तातिया बिल्लाहि वल मलाइकति कबीला। फरमाया काफर ते मुशरिक आखन लगे ऐ मुहम्मद आसमान जिहड़ा है साडे उत्ते सट्टो। जिस तरह कि तुसी आखदे हो कि क़यामत के नज़दीक समान जिहड़ा है आसमान ये ख़त्म हो जाएगा लपेट लिया जाएगा इसनूं साडे उत्ते सट्टो या फरिश्ते जिहड़े ने ते अल्लाह ताला खुद आवे साडे सामने। कुफार मुशरकीन इस तरह दी हट दरमियां मुकाबले अल्लाह नूं लिया साडे सामने लिया फरिश्ता साडे सामने आवे वो वही जिहड़ी है तुहाडे ते नाज़िल होगी वो साडे ते होर किसे ते नहीं नाज़िल हो सकदी। इस तरह दीयां गल्लां काफर ते मुशरक या ना आखना कि इतना अमीर हो जाओ साडे सामने खजाने सोने चांदी हीरे जवाहरात ये बना दो। औ यकून लका बैतुन मिन ज़ुखरुफिन या कि तुहाडे वास्ते एक घर होवे सोने का बनया होया। औ तरका फिस समा आसमान ते चढ़ जाओ तुसी वलन नुमिना ले रुक्की का
آکھن لگے کہ اسی مننا پھر بھی کو نہیں تواڈے چڑھنے نو، حتی تنزل علینا کتابا نقرؤہ، آپ ساڈے سامنے آسمان تے چڑھو تے کتاب لیا کے سانو دیو۔ قل سبحان ربی حل کنت الا بشر رسولا، اللہ تعالیٰ فرمایا میرے حبیب انہاں نو فرما دیو میں انسان ہاں، تسی جو اتنے بڑے تماشے تے آؤ آسماناں تے چڑھ جاؤ، ساڈے سامنے کتاب لیو، سونے چاندی دے گھر بنا دیو، نہراں جاری باغ لا دیو، اتنے امیر ہو جاؤ۔ فرمایا اے میرے حبیب انہاں نو دس دیو میں انسان ہاں تے میں بشر ہاں، اور اللہ تعالیٰ نے مینوں انسان نو رسول بنایا ہے۔ وما منع الناس، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وجہ یہ ہے تواڈے نام منن دی وجہ یہ ہے کہ ان یؤمنوا اذ جاءہم الہدی الا ان قالوا ابعث اللہ بشر رسولا، وجہ ہے کہ تسی آکھدے ہو کہ ساڈے وچوں ایک بشر ایک انسان اللہ تعالیٰ نے رسول بنا لیا، یہ تے ساڈے وچوں ہے، اس واسطے نہیں منتے پے جے کہ ساڈے وچوں ہے انسان ساڈے ورگا، عبداللہ دا پوتر ہے، عبد المطلب دا پوترا ہے، اس اندے تے قرآن نازل ہو گیا۔ وجہ ہے کہ تواڈے وچ جمے پڑے تے تانوں اثر نہیں ہوندا۔ قرآن پاک دی اس بات تو پتہ چلدا ہے نبیاں نو جھٹلاون دی وجہ سب تو مین وجہ تے وڈی وجہ یہ ہوندی ہے تے امیر لوگ وہ آ جاندے ہیں مقابلے دے اندر چودھری، اور نبیاں نو حقارت دی نظر نال ویکھنا، غریب سمجھ کے ویکھنا، جڑے منن والے نے انہاں نو حقیر نظر نال ویکھنا، اپنے آپ نو چودھری تے وڈا جڑا ہے وہ سمجھنا تے انہاں نو ادنا سمجھنا۔ بعض جگہ تے بھی آیا قرآن پاک وچ تے معاذ اللہ انہاں نو رذیل سمجھدے ہوندے آ، تے انہاں دے نال جڑے منن والے جڑے کلمہ کو نے انہاں نو بھی ادنا سمجھدے آ، تے آکھدے ہوندے ہیں کہ تواڈے مگر لگے نے جڑے بالکل ادنا تے قوم دے غریب لوگ نے، تے انبیاء کرام اپنی کر کے کھاون والے، حق حلال دی بکریاں چارن والے، اپنی روزی کماون والے، وہ ایک لوگاں واسطے رول ماڈل ہوندے ہیں کہ اس طریقے نال زندگی گزارنی ہے، حق تے چلنا ہے، حق بولنا ہے، حق ہی کام کرنا ہے، سچ تے قائم رہنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دا سارا زندگی دا جڑا طریقہ کار ہے وہ انسانیت واسطے مشعل راہ ہے، ہر زندگی دا ہر پہلو کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام نو تے رول ماڈل بنایا ہوندا ہے، تے لوگ جڑے نے وہ سمجھ دے ہوندے ہیں کہ اسی تے امیر ہاں تے اے غریب نے۔ اللہ تعالیٰ فرمایا قل اے میرے حبیب انہاں نو فرما دیو کہ تواڈی ہٹ درمی کہ میں تواڈی قوم دا بندہ، قوم دا فرد ہاں تے تسی میرے نال آکل آئیو جے کم کردے ہو کہ ساڈے سامنے آسماناں تے چاڑتے آؤ کرتے آ کر۔ اے میرے حبیب قل فرما دیو لو کان فی الارض ملائکۃ یمشون مطمئنین، اے میرے حبیب انہاں نو فرماؤ اگر زمین تے فرشتے وسدے ہوندے، فرشتے راندے زمین تے، لنزلنا علیہم من السماء ملکا رسولا، اسی فرشتے ہی نازل کرنے ہیں، رسولوں ہی بناونے ہیں، اسی فرشتہ جڑا ہے وہ رسول بنا کے بھیجنا۔ اگر فرشتیاں نو تبلیغ کرنی ہوندی، فرشتیاں نو ہدایت دینی ہوندی تے فرشتہ آ جاندا، انساناں نو ہدایت دینی ہے تے اللہ تعالیٰ فرمایا اے میرے حبیب انہاں نو فرماؤ کہ میں انسان نو ہی نبی بنایا ہے، انسان نو رسول بنایا ہے، انسان تے کتاب نازل ہوئی ہے، اس واسطے اللہ تعالیٰ نے رسول بنایا ہے کہ تسی سارے جڑے انسان ہو کہ تواڈے کول فرشتہ تے نہیں آنا، ہن کوئی فرشتہ اگر کسے تے نازل ہوئے تو نبی تے نازل ہوندا ہے وحی لے کے، تے جس وقت وہ آخ دن ساڈے تے وحی آ جاوے، ساڈے تے سامنے آ جاوے، خدا ساڈے سامنے آوے، فرشتے جڑے نے ساڈے سامنے آ جاون تے پھر تے کام ہی تمام ہو جانا، یا تو سارے نبی بنن گے تا انہاں تے وحی نازل ہوئے گی، تے یا پھر فرشتے آون گے تے عذاب لے کے آون گے۔ جس وقت فرشتے نازل ہوندے نے یا تے عذاب دے فرشتے پھر نازل ہوندے نے یا موت دے فرشتے نازل ہوندے نے بندے، اس وقت وہ کیفیت و حالت اور ہوندی ہے، پھر وہ دنیا 'چ نہیں رہ سکتے۔ دنیا 'چ جس وقت قطع تلقی ہوندی ہے پھر فرشتے آ جاندے ہیں۔
सूरत नहल दे अंदर आयत नंबर 33 के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, अल्लाह ताला ने फरमाया हल यनज़ुरून इल्ला अन तातियहुमुल मलाइका, क्या तुसी हुण इसे बात का इंतजार कर रहे हो कि फरिश्ते ही फिर आवन तुहाडे कोल? काफर आख दिंदे हैं फरिश्ते जिहड़े ने हैं तुहाडे कोल आउंदे हो लिया साडे सामने। फरमाया तुसी इस बात का इंतजार कर रहे हो कि फरिश्ते नाज़िल होवन? औ यातिया अमरु रब्बिका, या फिर अल्लाह ताला दा हुक्म आ जाए। कज़ालिका फ़अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इसे तरह ही पहलियां कौमां में कर दियां आई। नबियां दे नाल मुकाबले, नबियां दे नाल उन्होंने हट दरमी और फरिश्तियां दा मुतालबा, अल्लाह ताला दी ज़ियारत दा मुतालबा करना। मूसा अलैहिस्सलाम दे नाल चले गए 70 अफराद, ते बड़े कौम दे जिहड़े ने मोतबर बंदे इकट्ठे करके लगाए। मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर ते नाल लै गए किताब लवन वास्ते। जिस वक्त कोहे तूर ते गए तो उन्हें रब दा कलाम सुनिया। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह दे गए अर्ज की, या अल्लाह इन्हें भी सुनना है। जिस वक्त सुनिया तो वो तो उत्थे बह गया, आखन लगे ऐ मूसा असी तेरे खुदा नूं असी वेखना है नहीं तो असी इनकार करना, असी वापस नहीं जाना, सानू विखा तो या असी कोई नहीं मनते। अल्लाह ताला दा ऐसा अजाब नाज़िल होया सारे ही मर गए। जिस वक्त तो सारे मर गए तो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह दे अगे अर्ज करन, या अल्लाह बंदिया मुतालबा किया ज़ियारत दा, तू नाराज़ हो गया है, तू सारे मार छड्डे ने, या अल्लाह मैं वापस की जवाब देना है? मैं तो जिंदा करके ले जाने ने, या अल्लाह इन्होंने वापस कर मैं लैके जावा नाल। फिर अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम दी अर्ज दे मुताबिक दुआ दी वजह तो जिंदा कीते। यानी हमेशा कौमां जिहड़ियां ने नबियां दे अगे यही सवाल रख दियां कि ए नबी हो, अगर तुसी नबी हो तो खुदा साढ़े सामने आवे तां असीं मनना, नहीं तो असीं बुत नूं ही मनना, सानूं नज़र आउंदा। ऐसे काम अकल आण या बुत मनना ते या खुदा वेखना। फरमाया मेरे हबीब ने दस दिओ फरिश्ते नज़र आवन या तुहाडे अल्लाह दा हुक्म, फिर खुदा दा हुक्म आ जाए। कज़ालिका फ़अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इसी तरह ही मुतालबात पहले लोग करते रहे। वमा ज़लमहुमुल्लाह, अल्लाह ने कोई किसी ते जुल्म नहीं किया, अजाब नाज़िल नहीं किया। वलकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, खुद ही बड़े ज़ालिमान, खुद अजाब मंग लियान मुँह, खुद उन्हें अजाब मंगने, खुद उन्हें जिहड़ा है वो मुतालबात ऐसे करने। फ़असाबहुम सय्यात, उन्हें अपनियां उस बुराइयां और अपने तकब्बर की वजह तो वो घेरे गए। वमा आमिलू, और अपने अमला की वजह तो फ़हाका बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, नबियां दे नाल मजाक करना ते मजाक उड़ाउणा, उस अमल के अंदर फ़हाका उन्होंने घेर लिया गया। आ वजह होंदी आई नबियां नूं जिसलावन दी, इस तरीके नाल जिसलाउंदे हैं नबियां नूं। ते वजह की असल कि उन्हां दे कौम दा बंदा, उन्हां दे कौम दा फर्द, ते जेड़ा होवे घर दा बंदा उनका असर नहीं होंदा। वो जितनी भी हदायत दे लवे, उतला बंदा आके हदायत देवे तो मुड़ भी गल सुनते हैं। अपना बंदा उठ के हदायत देनी शुरू कर लवे तो उसकी वो असर को नहीं लेंदे।